अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि कफ़ा वस्सलामुन अला इबादिहिल लज़ीना इस्तफ़ा अम्मा बाद। मोहतरम नाज़रीन इकराम, आसान दर्स कुरान के अंदर 29वें पारे का 15वां रुकू है, जिसके अंदर सूरह मुद्दस्सिर सूरह नंबर 74 की शुरू की 31 आयतें हैं। औज़ुबिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। या अय्युहल मुद्दस्सिर, ऐ चादर ओढ़ने वाले मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ऐ काली कमले वाले मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कुम फ़अंज़िर, उठिए और डराइए, व रब्बका फ़कब्बिर, और अपने रब की बड़ाई बयान कीजिए, व सियाबका फ़ताहिर, और अपने कपड़े साफ़ सुथरा रखिए, वर्रुज्ज़ फ़हजुर, और गंदगी से दूर रहिए, बुतों की पूजा से अलग रहिए, बुतों से अलग हो जाइए, वला तमनुन तस्तक्सिर, और ज़्यादा हासिल करने की नीयत से एहसान न कीजिए, वले रब्बिका फ़स्बिर, और अपने रब के लिए सब्र कीजिए, फ़इज़ा नुक़िर फ़िन्नाक़ूर, जब सूर फूंका जाएगा, फ़ज़ालिका यौमइज़िन यौमुन असीर, तो वो दिन बड़ा मुश्किल दिन होगा, अलल काफ़िरीन गैर यसीर, काफिरों के लिए वो आसान दिन नहीं होगा। ज़रनी वमन खलक़्तु वहीदा, ऐ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मुझे और उस आदमी को छोड़ दीजिए, उस आदमी का मामला मुझ पर छोड़ दीजिए जिसे मैंने अकेला पैदा किया है। वजअल्तु लहु मालन ममदूदा, और मैंने उसे बहुत सारा माल दिया है जो दूर दूर तक फैला हुआ है। वबनीना शहूदा, और हर वक्त मौजूद रहने वाले बेटे दिए। वमहदतु लहु तमहीदा, और उसके लिए हर काम के रास्ते हमवार यानी आसान कर दिए। सुम्मा यत्माउ अन अज़ीद, फिर वो और ज़्यादा की लालच चक्कर में है। कल्ला इन्नहु कान लिआयातिना अनीदा, ऐसा हरगिज़ नहीं होगा, वो तो हमारी आयतों निशानियों का दुश्मन है। सउरहिक़ुहु सऊदा, जल्द ही उसे मुश्किल और कठिन चढ़ाई पर चढ़ाऊँगा। इन्नहु फ़क्कर व क़द्दर, बेशक उसने सोचा और एक बात बनाने की कोशिश की। फ़क़ुतिला कैफ़ क़द्दर, वो हलाक हो जाए, उसने कैसी बात बनाई। सुम्मा क़ुतिला कैफ़ क़द्दर, फिर वो हलाक हो जाए, उसने कैसी बात बनाई। सुम्मा नज़र, फिर उसने अपने साथियों की तरफ देखा। सुम्मा अबसा व बसर, फिर त्योड़ी चढ़ाई और मुँह बिसोरा, छोटा सा मुँह बना लिया। सुम्मा अदबरा वस्तकबर, फिर पीछे मुड़ा और तकब्बुर और घमंड किया। फ़क़ाल इन हाज़ा इल्ला सिहरुन यूसर, फिर कहने लगा यह कुरान तो एक जादू है जो पहले से चला आ रहा है। कुरान एक रिवायती जादू है। इन हाज़ा इल्ला क़ौलुल बशर, कुछ नहीं, ये तो बस इंसान का कौल है, यानी इंसान की बात है। सउस्ली है सक़र, जल्द ही मैं उसको सक़र जहन्नम में डाल दूंगा। वमा अदराका मा सक़र, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को क्या मालूम सक़र जहन्नम क्या है। ला तुब्क़ी वला तज़र, वो सक़र जहन्नम न किसी को बाकी रखेगी और न किसी को छोड़ेगी। लव्वाहतुल लिल बशर, चमड़ा खाल को झुलसा देने वाली है, जला देने वाली है। अलैहा तिस्अता अशर, उस जहन्नम पर 19 फरिश्ते मुक़र्रर हैं। वमा जअलना अस्हाबन नार इल्ला मलाइकतन वमा जअलना इद्दतहुम इल्ला फितनतल लिल्लज़ीना कफ़रू लियस्तयक़िनल लज़ीना ऊतुल किताब व यज़दादल लज़ीना आमनू ईमाना वला यर्ताबल लज़ीना ऊतुल किताब वल मुअमिनून वलियक़ूलल लज़ीना फ़ी क़ुलूबिहिम मरज़ वल काफ़िरून माज़ा अरादल्लाहु बिहाज़ा मसला कज़ालिका युज़िल्लुल्लाहु मन यशाअ व यहदी मन यशाअ वमा यअलमु जुनूद रब्बिका इल्ला हु वमा हिया इल्ला ज़िक्रा लिल बशर। और हमने जहन्नम की निगरानी फ़रिश्तों को दे रखी है, और हमने उन फरिश्तों की तादाद को काफिरों के लिए आजमाइश बना दिया है, ताकि अहले किताब यहूद व नसारा को यकीन आ जाए और ईमान वालों का ईमान बढ़ जाए, और अहले किताब और ईमान वाले कुरान के सच होने में किसी शक में न रहें, और ताकि जिनके दिलों में निफाक की बीमारी है और कुफ़ार इनकार करने वाले कहें कि इस मिसाल से अल्लाह की मुराद क्या है। इसी तरह अल्लाह जिसे चाहता है गुमराह कर देता है और जिसे चाहता है हिदायत देता है, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रब के लश्कर को उसके सिवा कोई नहीं जानता। और ये बातें इंसान की नसीहत के लिए हैं। नाज़रीन इकराम, आसान दर्स कुरान के अंदर 29वें पारे का 15वां रुकू है, जिसके अंदर सूरह मुद्दस्सिर सूरह नंबर 74 की शुरू की 31 आयतें हैं। सूरह मुद्दस्सिर 74, तरतीब नंबर 4। अल मुद्दस्सिर, काली कमली वाले नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इनका जिक्र आयत नंबर 1 में है। गारे हिरा में पहली वही सूरह अलग की 5 आयतों के बाद सूरह मुद्दस्सिर की शुरू की 5 आयतें उतरी हैं। मुद्दस्सिर, इसके अंदर 56 आयतें हैं और 2 रुकू हैं। ये मक्की सूरह है। हिजरत से पहले मक्का और उसके आसपास उतरने वाली सूरत मक्की है। सही बुखारी किताब तफसीर हदीस नंबर 4926, जाबिर बिन अब्दुल्लाह रज़ियल्लाहु तआला अन्हु का बयान है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दरमियान में वही के सिलसिले के रुक जाने के बारे में बयान फरमा रहे थे कि चल रहा था, मैंने आसमान की तरफ आवाज़ सुनी, अपनी नज़र आसमान की तरफ उठाकर देखा तो वही फ़रिश्ता यानी जिब्रील अलैहिस्सलातु वस्सलाम नज़र आए जो मेरे पास गारे हिरा में आए थे, और वो कुर्सी पर आसमान और ज़मीन के दरमियान बैठे हुए थे। मैं उन्हें देखकर इतना डरा कि ज़मीन पर गिर पड़ा। फिर मैं अपनी बीवी उम्मुल मोमिनीन खदीजा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा के पास और उनसे कहा, मुझे कपड़ा उड़ा दो, मुझे कपड़ा उड़ा दो। उन लोगों ने मुझे कपड़ा उड़ा दिया। ज़म्मिलूनी ज़म्मिलूनी फ़ज़म्मलूनी, फिर अल्लाह ताला ने यह आयत उतारी,
یا ایھا المدثر قم فانذر بلا قولہ فہجر۔ ابو سلمہ نے بیان کیا الرز بت کے معنی میں، پھر وحی کا سلسلہ شروع ہو گیا جو کبھی نہیں ٹوٹا۔ سورہ مدثر کا خلاصہ، سورہ مدثر کے پہلے رکوع کے شروع میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے خطاب ہے، آپ لوگوں کو ڈراتے رہیں، اپنے رب کی پاکی بیان کریں اور اپنے کپڑے صاف رکھیں اور کفر و شرک اور ہر طرح کی گندگی سے دور رہیں۔ آیت نمبر 11 سے آیت نمبر 26 تک ولید بن مغیرہ کے بارے میں ہے، جن کے پاس مال و اولاد تھے، جہنم کے لیے 19 فرشتے مقرر ہیں، اللہ کے لشکر کو اللہ کے علاوہ کوئی نہیں جانتا۔ دوسرے رکوع کے شروع میں چاند، پھر اسی طریقے سے رات ہے اور صبح ہے، اللہ نے قسم کھائی ہے، جہنم میں جانے والوں سے پوچھا جائے گا کیوں چلے آئے، تو وہ کہیں گے نماز نہیں پڑھتے تھے، مسکینوں کو کھانا نہیں کھلاتے تھے، قیامت کے دن کو جھٹلاتے تھے، قرآن سے ایسے بھاگتے تھے جیسے لوگ کوئی جنگلی گدھے ہیں جو شیر کے حملے کے وقت بھاگ کھڑے ہیں۔ قرآن ایک نصیحت ہے۔ آیت نمبر 1 سے 7 کے درمیان غور کیجئے، اللہ نے کیا کہا؟ یا ایھا المدثر قم فانذر، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اٹھیے اور لوگوں کو ڈرائیے، وثیابک فطہر۔ آیت نمبر 4 پر غور کیجئے، وثیابک فطہر، اور آپ اپنے کپڑے کو پاک و صاف رکھیے، دل کو بھی صاف رکھنا، کپڑے کو صاف رکھنا، صفائی آدھا ایمان ہے، الطہور شطر الایمان، صحیح مسلم کتاب الطہارہ حدیث نمبر 223۔ لیکن دیکھ لیجئے گندگی بہت زیادہ ہے، مسلم محلے گندگی کیوں؟ ایسا نہیں ہونا چاہیے، صفائی آدھا ایمان ہے۔ ناپاکی کو چھوڑ دیجئے، والرجز فہجر، بتوں کی پوجا سے دور رہیے، دل کی ناپاکی سے دور رہیے، ولا تمنن تستکثر، اور احسان کر کے زیادہ لینے کی خواہش نہ کیجیے، ولربک فاصبر، آیت نمبر 7 میں ہے، رب کے راستے میں صبر کیجیے، وہ جو قیامت کا دن کافروں پر بڑا سخت ہوگا، الکافرین غیر یسیر، آسان نہیں ہے۔ آیت نمبر 11 سے 26 کے درمیان ولید بن مغیرہ کے بارے میں ہے، اللہ نے کہا ذرنی ومن خلقت وحیدا، مجھے چھوڑ دیجئے اور اس کو جس کو میں نے اکیلے پیدا کیا ہے، وجعلت له مالا ممدودا وبنین شہودا، اولاد اس کے پاس ہے، مال اس کے پاس ہے، بعض کہتے ہیں 7 بیٹے تھے، کچھ لوگوں نے کہا 12 تھے، کچھ لوگوں نے کہا 13 تھے، 3 مسلمان ہوئے، اس میں سے خالد بن ولید، ہشام بن ولید اور ولید بن ولید۔ فتح القدیر کے اندر علامہ شوکانی رحمہ اللہ نے ذکر کیا ہے۔ آیت نمبر 28 پر غور کیجئے، جہنم کیسی ہے، لا تبقی ولا تذر، نہ باقی رکھتی ہے نہ کسی کو چھوڑتی ہے، ثم لا يموت فیہا ولا یحیا، سورہ اعلیٰ سورہ نمبر 87 آیت نمبر 13، کہ نہ اس میں موت آئے گی نہ آدمی زندہ رہے گا، یعنی جہنم کے اندر۔ آیت نمبر 30 پر غور کیجئے، علیہا 19 19 فرشتے ہیں جو دربان ہیں، جہنم کے لیے مقرر ہیں، اس کی حفاظت کر رہے ہیں، اور یہ ایسا اس لیے ہے وما جعلنا عدتهم الا فتنة للذین کفروا، یہ تعداد اس لیے بتائی گئی ہے تاکہ کافروں کے لیے آزمائش رہے۔ آیت نمبر 31 میں ہے، ابو جہل نے جب یہ سنا جہنم کے داروغہ کے بارے میں کہ 19 ہے، تو اس نے کہا اے قریش کے لوگوں دیکھو، تم میں سے ہر 10 آدمی کا ایک گروپ تیار ہو جائے، ایک ایک فرشتے کے لیے کافی ہے۔ کلدہ نامی ایک شخص تھا، بڑا بہادر تھا، طاقتور تھا، اس نے یہ کہا تم سب صرف 2 فرشتے کو سنبھال لینا، 17 کو میں سنبھال لوں گا، میں اکیلے کافی ہوں۔ کہا جاتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے اس نے کتنی مرتبہ کشتی کھیلی لیکن ہمیشہ ہار گیا، مگر وہ ایمان نہیں لایا۔ یہ بھی کہا جاتا ہے رکانہ بن عبد یزید، جس نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کشتی لڑی اور ہار جانے کے بعد وہ مسلمان ہو گئے، حافظ ابن کثیر رحمہ اللہ نے ذکر کیا ہے، وما یعلم جنود ربک الا ھو، اور آپ کے رب کے لشکر کو آپ کے رب کے علاوہ کوئی نہیں جانتا۔ یہ 19 فرشتے کا ذکر ہے، لیکن فرشتے تو بہت زیادہ ہیں، 70,000 فرشتے بیت معمور میں، جو فرشتوں کا خانہ کعبہ ہے، ایک مرتبہ داخل ہو جاتے تو قیامت تک ان کی باری نہیں آئے گی۔ صحیح مسلم کتاب الایمان حدیث نمبر 162، وَإِذَا هُوَ يَدْخُلُ كُلَّ يَوْمٍ 70,000 ملک لا يعودون إِلَيْهِ، ہر دن 70,000 فرشتے داخل ہوتے اور قیامت تک ان کی باری نہیں آئے گی۔ تو کتنے لشکر ہیں اللہ کے، فرشتے کتنے ہیں، وہ اللہ کے علاوہ کوئی نہیں جانتا۔ ناظرین کرام، آج کے درس سے بس اتنا ہی۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم لوگ قرآن کریم کو پڑھنے، پڑھانے، سمجھنے، سمجھانے، عمل کرنے اور لوگوں تک پہنچانے کی توفیق دے، آمین۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔